सुबह इसकी आंख नहायत दिलकश मंजर पर खुली, जहाँ पर वो परी पेकर इसके बाहों के सहारे में मौजूद इसके सीने पर सर रखे पुरसकून नींद के मजे ले रही थी। वो जो रात इसे करीब आने पर हफा थी, पूरे हक से इसके वजूद को अपना तकिया समझते हुए अपने पूरा दबाव इस पर डाले हुए थी, मगर वो हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर लिए हुए इसके चेहरे की मासूमियत देख रहा था। नरमी से आगे बढ़कर इसके बालों को चेहरे से हटाए हुए इसके शुभ चेहरे को देखा, जब बला इख्तियार दिल में किसी जज्बे ने सर उठाया था। तभी आगे बढ़ के पूरे हक से इसके माथे पर अपना लब रखते हुए नरमी से इसकी कमर के लिए अपने मजबूत बाजू हल कर चुका था। वो इसके निकाह में मौजूद इसकी औरत थी। बेशक इसने वहाँ को अभी कुछ वक्त देने का सोचा था, मगर ऐसा नहीं था कि वो इसे बिल्कुल छुएगा भी नहीं या फिर खुद से दूर कर देगा, जब तक कि वो खुद ही इसके करीब आने पर राजी नहीं होती। तभी हंसका सा करवट बदलते हुए इसे अपने एक बाजू पर लेकर आ गया था। आमने सामने इसके चेहरे को देख हल्का सा मुस्कुराते हुए आगे बढ़कर इसकी नाक पर अपने लब रख चुका था। नींद में कड़वा सा मुंह बनाते वो घसमगाते हुए पलटने लगी थी, जब मजबूत बाजी के खसारे से जिगड़े हुए ऐसा करने से रोक गया था। तभी आगे बढ़कर इसके सीने में पनाह लेती हुए बहुत कुछ पाने की भरपूर कोशिश कर रही थी, जिस पर एक जानदार मुस्कुराहट ज़वेर शाह के लबों पर बिखर गई थी। नरमी से एक हाथ इसकी गर्दन पर रखे हुए इसके चेहरे को खुद से पीछे करते हुए वो चेहरे पर एक निगाह डाल गया था। निगाह इसके लबों पर पड़ी थी, जो बलाहर दिल में जज्बे ने सरबरा था। आगे बढ़कर पूरे हक से इसके लबों को अपने रों की मजबूत गिरफ्त में लेते हुए वो मोहब्बत का जाम पीने लगा था। नींद में सोई माहों की सांसों ने इससे दावा किया था, तो आंखें फट से खोली। दोनों हाथ जवेर के कंधे पर जमाए हुए इसकी शर्ट को मुट्ठी में मजबूती से जकड़ गई थी। मेन पानी की मछली की तरह चपटपाते हुए इसने अपना मुक्का जवेर के कंधे पर मारा तो एक पल में होश में लौटा। तभी नरमी से इसके लबों को अपनी गिरफ्त से छोड़ते हुए गहरा सांस भरते एक अंगूठे से इसके तर लबों पर फेर गया। आप लड़खड़ाती हुई आवाज में कहते वो गहरी सांस भरते हुए अपनी सांसों को नॉर्मल करने की तकव्वुद में थी, जब झुकते हुए एक को जसारत करके लबों पर करते मीठी सी मुस्कुराहट लिए से देख रहा था। जानता हूँ ये बहुत प्यारा हूँ, तुम्हें ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। तुम्हारी आंखें चेहरे पर बिखरते हुए इन खूबसूरत रंगों से वाजिया है। लब दबाकर इसके चेहरे पर बिखरते हुए रंगों के देखते वो गोया हुआ था, जिस पर माहा का चेहरा सुर होकर खून झलकाते जैसा हो गया था। आप ज़्यादा बनने की कोशिश मत करें। ये सब कुछ क्या था? जब आपने खुद मुझसे कहा था मुझे वक्त दें, तो चुपचाप बोलते हुए इसने खुद को जवेर की मजबूत गिरफ्त से छुड़ाना चाहा था, मगर मैं अपनी गिरफ्त मजबूत करते हुए इसे अपनी पनाहों के हिसार में बेच चुका था। हक हलाल की बीवी हो तो मेरी। अब ऐसा तो नहीं कि मैं कोई फरिश्ता, सिर्फ इंसान हूँ, बंदा बशर हूँ, और वैसे भी इतनी खूबसूरत बीवी अगर बाहों के इस दायरे में हो तो बहकने में कुछ नहीं जाता। बहके हुए अंदाज में बोलते हुए नरमी से अंगूठे इसके लिबास से टकरकर गर्दन तक लेकर आता हुआ इसे बौखलाने पर मजबूर कर गया था। तभी एक झटके से इसका हाथ थामते हुए बड़ी बड़ी फैली हुई आंखों के साथ इसके चेहरे को दिख रही थी। आप बहक नहीं सकते प्लीज़। नरमी से सरगोशी करते हुए इसने अपने लबों को काटा था, जब आगे बढ़कर वो एक और जिसारत करके लबों पर कर चुका था। अगर फिर से तुमने मेरे हक पर डाका डालने की कोशिश की तो तुम्हारा हक में बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। ये बात अपने ज़हन में रखना। जंज करने वाली मुस्कुराहट लबों पर लिए हुए इसे देखकर बोलता हुआ वैसे हुआस पाता कर गया था। तभी बुखलाकर अपने दोनों हाथ इसके सीने में जमाते हुए दबाव डालकर उठ बैठी थी। मुझे चेंज करना जाना है, सवार कहते हुए इसने अपने कदम जल्दी से नीचे रखते हुए बाथरूम की जानब दौड़ लगाई थी, जबकि जवेशा के लबों पर जानदार मुस्कुराहट ने अपने के साथ अपने बालों में हाथ चलाते हुए इसे भागते हुए देखा था। भाग लो बीवी, जितना भागना है भाग दो। आज नहीं तो कल मेरे ही हिसार में आना है, और फिर मैं देखूंगा कि तुम्हारे चेहरे पर बिखरे हुए ये खूबसूरत रंग तुम इसे कैसे छिपा सकती हो, जो तुम अभी खुद से भी छिपाने की कोशिश कर रही हो। ऊंची आवाज में बोलते हुए आंखें बंद किए इसके जज्बे को अपने वजूद में उतरता हुआ महसूस कर रहा था, जबकि बाथरूम के दरवाजे से पश्च लगाकर ठहरी हुई माँ को अपना दिल काना में धड़कता हुआ महसूस सुनाई दे रहा था। ये इंसान तो खुद की तरफ से ऐसे मायल करने की भरपूर कोशिश कर रहा था। माँ के चेहरे के झलकते हुए रंगों से ये बात साफ जाहिर थी कि इसमें आहिस्ता आहिस्ता ही सही कामयाब हो रहा है। डरते डरते बाथरूम से बाहर निकली थी तो इसे कमरे में न पाकर इत्मीनान के गैर सांस लेते हुए नीम बालों में तौलिया चलाते आईने के सामने आकर ठहरी थी। अपने ही गुलाबी पड़ते हुए अक्स को देखते हुए बेख्तियार इसके जहन में कुछ ठटका था। एक पुरानी याद, इतनी खूबसूरत और निखरी निखरी हुई, पहले कब लगी थी? शायद कभी नहीं।
اپنا سر جھٹک کر بالوں میں کنگھا چلاتے ہوئے اس نے خود کو گہری سوچوں میں گم پایا تھا۔ جب ڈریسنگ روم کا دروازہ کھول کر باہر آتے ہوئے زبیر اسے دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا۔ شاید وہ دوسرے کمرے کے باتھ روم سے پہلے ہی شاور لے کے آ چکا تھا، اس لیے ابھی تیار ہو کر اس کے قریب اس کی پشت پر آ کر ٹھہرتے ہوئے مسکراتے ہوئے اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنے حالوں میں گم پا کر لب دباتے ہوئے آگے بڑھ کر اس کی کمر کو مضبوطی سے تھام کر اپنے چہرہ اس کی گردن میں چھپا چکا تھا۔ تنہیم بالوں کی بنی بنی سی خوشبو پوری وجود پر طاری ہوتے اس نے بہکنے پر مجبور کر رہی تھی، جبکہ خیال میں گم ماہا نے چون کر اس کی موجودگی کو محسوس کیا تھا۔ بہتر ایک ہاتھ سے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے پیٹ پر موجود محسوس کیا تھا۔ زبیر گڑبڑا کر بولتے ہوئے اس نے سامنے عکس کو دیکھا، زبیر کا چہرہ دیکھا تھا جو اس وقت اپنی آنکھیں بند کی اس کی موجودگی کو پوری شدت سے محسوس کر رہا تھا۔ جی زبیر کی جان، غباروں گبری آواز میں بولتے ہوئے اسے بکھلانے کا باعث بنا تھا، جبکہ اس قدر نزدیکی پر سرخ پڑتی ہوئی رنگت کے ساتھ وہ اپنا سر نیچے جھکا چکی تھی۔ اگر تم ہر مرتبہ میرے اس قدر قریب آنے پر یوں شرماؤ گی تو معاملہ جان لیوا ہو سکتے ہیں۔ گہری سانس بھر کر آئینے میں اس کے عکس کو دیکھتے ہوئے زبیر شاہ کے جذبے سے چور آواز میں کہا اور پھر ایک شدید بڑی جسارت اس کی گردن میں کر کے ایک قدم پیچھے ہٹا تھا۔ نرمی سے اس کے بالوں میں برش کر کے انہیں سلجھاتے ہوئے دوپٹہ اٹھا کر اس کے کندھے پر سلیقے سے رکھ چکا تھا۔ نرمی سے اس کا ہاتھ تھام کر باہر کی جانب بڑھتے ہوئے ایک نظر ساتھ چلتے ہوئے ماہا کی جانب ڈال چکا تھا، جو اس کی قربت میں گھبرائی اور شرمائی سی بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ آؤ بیٹا، اگر ہمارے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کرو۔ مسکراتے ہوئے نصرت بیگم نے اپنے پاس پڑی ہوئی کرسی کی جانب اشارہ کیا، جس پر وہ گھبرائی ہوئی انگلی مروڑتی آ کر خاموشی سے بیٹھ چکی تھی۔ تبھی اس کے ساتھ چل کر آتے ہوئے زبیر نے ایک نگاہ اپنی ماں کی جانب دیکھا تھا اور دوسری نگاہ اپنی بیوی کی جانب، جو ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ بیٹھی ہوئی باتیں کر رہی تھی۔ گہرا سانس بھر کر وہ ماہا کے دوسری جانب پڑی ہوئی کرسی پر آ کر بیٹھ چکا تھا۔ ارے زبیر، تمہاری کرسی تو وہ ہے نا؟ سنجیدگی سے سامنے پڑی ہوئی کرسی کی جانب اشارہ کرتی ہوئی نصرت بیگم نے اپنی مسکراہٹ دبائی تھی، جبکہ وہ گہرا سانس بھرتا ہوا پانی کے گلاس کو مضبوط ہاتھوں کی گرفت میں لے چکا تھا۔ مما، ضروری تو نہیں ہے کہ میں وہیں پر بیٹھوں، میں یہاں پر بھی بیٹھ سکتا ہوں، دانت پیس کر بولتے ہوئے نصرت بیگم کی مسکراہٹ کو دیکھ چکا تھا، جبکہ نصرت بیگم تو اپنے بیٹے کی ایک ہی دن میں دیوانوں جیسی حالت دیکھتے ہوئے اپنی بے ساختہ امڑنے والی ہنسی کو دبا گئی تھی۔ ماہا نے ان دونوں کی جانب نہ سمجھ انداز میں دیکھا تھا، مگر پھر اپنے لب کاٹتے ہوئے اپنے ہاتھ کو چائے کے کپ کی جانب بڑھا چکی تھی۔ دراصل زبیر اپنی کرسی کے علاوہ اور کہیں نہیں بیٹھتا ہے، مگر تمہاری وجہ سے وہ اپنی کرسی بدلنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ یہ تو ابھی شروعات ہے، آہستہ آہستہ تم دیکھتی جاؤ تمہاری خاطر یہ خود کتنا بدلتا ہے۔ لب دبا کر بولتی ہوئی نصرت بیگم نے جھک کر ماہا کے کان میں کہا تھا، جبکہ ماہا نے سر پڑتے ہوئے چہرے کے ساتھ زبیر کو دیکھا تھا۔ وہ بلا اس کے لیے اپنی پسند کے بدلنے کا براہدار ایک سوال ذہن میں ابھرا تھا، مگر پھر وہ اپنے سوالوں کو جھٹکتے ہوئے خود کو کھانے کی جانب متوجہ کر چکی تھی۔ چائے کا کپ بھر کر ایک کپ نصرت بیگم کے سامنے اور دوسرا کپ زبیر کے سامنے رکھ چکی تھی۔ اس سے پہلے کہ نصرت بیگم لب کھولتی کچھ بولتی، زبیر نے کپ اٹھاتے لبوں سے لگایا تھا۔ تم کب سے چائے پینے لگے ہو زبیر؟ مجھے معلوم نہیں تھا، آج تم میں حیران کن تبدیلیاں آ رہی ہیں، جیسے دیکھ کر مجھے بے اختیار خوشی ہو رہی ہے۔ لب دبا کر بولتے ہوئے نصرت بیگم نے اسے مزید چھیڑا تھا، جس سے زبیر شاہ کے کان سر ہوئے تھے۔ ماما تنبیہی انداز میں ان کو دیکھتے ہوئے اپنا چہرہ کھانے پر جھکا چکا تھا، ہاتھ بڑھا کر ماہا کے ہاتھ کی انگلیوں میں اپنی انگلیاں الجھاتا ہوا اپنے دائیں ہاتھ سے کھانے میں مشغول ہو چکا تھا، جبکہ ماہا نے سپاٹتے ہوئے ایک نظر اپنے ہاتھ اور دوسری نظر پاس بیٹھی ہوئی نصرت بیگم کی جانب دیکھا اور پھر مجبوراً ماں ہاتھ سے پانی کا گلاس اٹھا کر لبوں سے لگایا تھا۔ ارے ماہا بیٹا، کیا ہو گیا؟ تم مایا ہاتھ سے پانی کیوں پی رہی ہو؟ پریشان نظر ڈالتے نصرت بیگم نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا تھا، جو آہستہ آہستہ گلابی پڑ رہا تھا۔ مکھرائی ہوئی ایک نظر کھانے اور پھر ساتھ بیٹھی ہوئی نصرت بیگم کی جانب دیکھتے ہوئے اس نے بلا اختیار اپنا ہاتھ چھڑانا چاہا تھا، مگر ساتھ بیٹھے ہوئے زبیر کی گرفت اس کے ہاتھ پر مضبوط تھی۔ وہ دراصل میرے دائیں ہاتھ میں درد ہے آنٹی، دھیمی انداز میں بولتے ہوئے وہ اپنے لب کترنے کا گویا ہوئی۔ ارے کیا ہوا تمہارے ہاتھ کو؟ اور تم مجھے آنٹی تو بلانا بند کرو، آہستہ تم مجھے زبیر کی طرح ماما ہی بلاؤ گی۔ مسکرا کر بولتی ہی نصرت بیگم نے اس کے سرخ چہرے کی جانب دیکھا اور پھر ہاتھ بڑھا کر اس کے پھولے ہوئے گال کو چھوا تھا۔ کیا ہوا ہے تمہارے چہرے کو؟
اتنا کیوں تپ رہا ہے؟ کیا تمہیں بہار ہے؟ فکر مند لہجے میں بولتی ہوئے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے آگے آئی تھی، جبکہ ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا کر ان کے ہاتھ کو تھامتی ہوئی ماہا بکھلا اٹھی۔ نہیں آنٹی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، میں ابھی آتی ہوں، سپاٹ کے کہتی ہوئے ایک جھٹکے سے کرسی سے اٹھ کھڑے ہوتے اپنے کمرے کی جانب واپس بڑھ گئی تھی، جبکہ پیچھے زاویل نے اپنا چہرہ کھانے پر جھکایا ہوا تھا، اپنی مسکراہٹ کو ضبط کیا تھا۔ ماما درد ہو رہا ہے؟ اپنی آنکھیں میچھل کہتے زویل نے اپنے کان کو ہاتھ لگایا تھا، جہاں نصرت بیگم اس کے کان کو تھامے ہوئے اسے سر نظر سے گھور رہی تھی۔ کیوں تنگ کر رہے ہو میری بہو کو؟ ایک سیدھی سی شریف سی لڑکی تمہیں مل گئی؟ کیا مل گئی؟ تمہاری تو شرارتیں ہی عروج پر پہنچی ہوئی ہیں، دیکھ رہی ہوں جتنا تم اسے تنگ کر رہے ہو، سدھر جاؤ نہیں تو بہت بڑا پٹو گے مجھ سے۔ دھمکی لگاتی ہوئی نصرت بیگم نے اپنے بیٹے کی جانب دیکھا جو لب دبا کر اپنی مسکراہٹ کو آمدنے سے روک رہا تھا۔ آپ جانتی تو ہیں ماما کہ کن حالات میں ہماری شادی ہوئی ہے، الٹا آپ ہم دونوں کو ہی ملانے کے بجائے اسے مجھ سے دور کرنے پر تلی ہوئی ہیں۔ آپ کو تو ہماری مدد کرنی چاہیے تھا کہ وہ مجھے جلدی سے اپنا شوہر قبول کر لے۔ مسکرا کر بولتی ہوئے اپنے دونوں بازوؤں کو ان کے گرد باندھتے ہوئے گیا ہوا، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، خوش رہو۔ نصرت بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے خوش رہنے کی دعا دی تھی۔ ہیلو، کون بات کر رہا ہے؟ رات کے اس پر موبائل بجا تھا تو ہاتھ بڑھا کر سائڈ ٹیبل سے موبائل اٹھاتے ہوئے کان سے لگا چکی تھی، جبکہ بستر کے دوسری جانب موجود زبیر پوری طرح نیند میں گم تھا۔ تم فسادن لڑکی، تم نے مجھ سے زبیر شاہ کو چھینا، تم یہ بات یاد رکھنا، خوش تو تم بھی نہیں رہو پاگی ماہا۔ دوسرے سامنے کٹلی سبا کی ابھرتی ہوئی آواز پر وہ ساتھ اپنے لب بیچ کی تھی، ایک نظر زبیر شاہ پر ڈالتے ہوئے کمفرٹ خود سے ہٹاتے ہوئے اٹھ کر ٹیرس کی جانب بڑھ گئی تھی، اپنے پیچھے دروازہ بند کر کے چند قدم چل کر آگے آتے ہوئے گہرا سانس بھر گئی تھی۔ صبا، تم مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ تم جانتی ہو اس سب میں میرا کوئی بھی قصور نہیں، لب کاٹ کر بولتے ہوئے اپنی آنکھوں میں امڑتے ہوئی نمی پر قابو پانے کی کوشش کرنے لگی۔ اتنی مشکل سے زبیر شاہ سے اسے اپنی جانب مائل کرنے میں کامیاب ہوا تھا، اور وہ اپنے دل میں بھی زبیر شاہ کے لیے نرم گرم جذبات محسوس کرنے لگی تھی، اور اب اچانک سے یہ فون کال، وہ جانتی تھی اس فون کال کے بعد ان کی زندگی ویسے نہیں رہنے والی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ ابھی کے ابھی اس کی کال کاٹ دے، مگر پھر نہ جانے ایسی کون سی طاقت تھی جو اسے ایسا کرنے سے روک رہی تھی۔ سارا قصور ہی تمہارا ہے، تم نے زبیر کو اپنی معصومیت کے جال میں پھنسایا، نہیں تو ایسا کون سا مرد ہوگا جو تمہاری بانجھ ہونے کی خبر سن کر بھی تم سے شادی کرنے پر مجبور ہو جائے، اور وہ بھی محبت کے ساتھ۔ ضرور تم نے اسے اپنی اداؤں کے جال میں پھنسایا تھا، نہیں تو وہ تم جیسی بیوہ اور بانجھ لڑکی کو کیوں چنتا؟ صبا کی سرسی آواز اس کے کانوں میں پڑی تو وہ بے ساتھ اپنی آنکھوں کو میچ گئی۔ صبا، خدا کے لیے یہ بولنا بند کرو، تمہارے بھائی کے ساتھ میری شادی صرف اور صرف 2 سال چلی ہے، تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ میں بانجھ ہوں؟ خدا کے لیے کیا تمہیں مجھ پر ترس نہیں آتا؟ 2 سال تم نے اور شائستہ آنٹی نے میرے وجود کو چھلنی کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، اور اب جب میں اپنی زندگی میں آگے بڑھنے کی کوشش کر رہی ہوں تو تم خوشی کو داغدار کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ کہ تمہیں خدا سے خوف نہیں آتا؟ کیا تمہیں مکافاتی عمل کا ڈر نہیں لگتا؟ آنکھیں میچ کر بولتی ہی وہ زندگی میں پہلی مرتبہ اپنے دل کے جذبے میں اعلان کر رہی تھی، جبکہ سامنے موجود صبا پر اس سب کا کیا اثر ہونا تھا۔ تم یہ بات اچھے طریقے سے جان رکھو ماہا، ابھی تو تمہارے شوہر کو تمہاری معصومیت اور خوبصورتی میں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ تم بانجھ ہو، لیکن عنقریب جب وہ تم سے تھک جائے گا، جب اسے اولاد کی چاہ ہونے لگے گی، تو تم دیکھو گی کہ وہ کیسے تمہیں ایک کونے میں لگا کر دوسری شادی کر لے گا، اور پھر تم تڑپوگی۔ یہ بات تم یاد رکھنا، جس طرح تم نے میری خوشیوں کو کھایا ہے، خوشیاں تو تمہیں بھی نصیب نہیں ہوگی۔ اپنے الفاظ کا زہر اس کے وجود میں اتارتے ہوئے کٹ سے موبائل کال کاٹ کر چکی تھی، جبکہ ٹیرس پہ کھڑی ہوئی ماہا نے بہتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ دندلاتے ہوئے عکس کو دیکھا تھا۔ آواز ابھی بھی اس کے کانوں میں اترے ہوئے پگھلی ہوئی شیشے کی مان گر رہی تھی، مگر وہ ڈیٹ بنے ہوئے ٹیرس پہ ٹھہری ہوئے تحاشا اذیت محسوس کر رہی تھی۔ ابھی وہ آنکھیں بند کر کے ٹھہری ہوئی اس اذیت کو بلند اتارتے ہوئے محسوس کر رہی تھی، جب پیچھے سے دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ ماہا، یہاں کیوں کھڑی ہو؟ اتنی ٹھنڈ میں؟ قدم چلتے ہوئے اس کے بہت قریب آیا ٹھہرا، اپنی ماہا کا حسار اس کی گرد باندھتے ہوئے۔ اس وقت شرٹ لیس تھا، جسے محسوس کرتے ہوئے ماہا جی جان سے کانپی تھی۔ پلٹ کر اس کی آنکھوں میں دیکھے، وہ سرخ پڑتے چہرے اور نیم آنکھوں کے ساتھ دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھ چکی تھی۔ خود کو مجھ سے دور رکھیں زبیر شاہ، بھیگی ہوئی آواز میں کہتی وہ بہتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھ رہی تھی، جب کہ زبیر ٹھٹک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے گیا۔ کیا ہوا ہے؟ کسی نے کچھ کہا ہے؟ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟
फिक्रमंद निगाहों से इसके चेहरे को छूते हुए वो नरमी से गोया हुआ था, जबकि वो इसके अंदर नरमी और पर फुट फुट कर रोई थी। सर इसके सीने पर रख कर दोनों हाथों से इसके वजूद को थामते हुए वो बच्चों की तरह रो रही थी। यही इसकी नरमी ही थी जो इसके दिल को सख्त होने के बावजूद भी अपनी जानब माइल होने पर मजबूर कर गई थी। टाइम के बाद तो इसने फिर से जिंदगी जीने का सोचा भी नहीं था, और इस कदर शाहाना जिंदगी तो वो सोच भी नहीं सकती थी। सबक की तमाम बातें नफी सही, मगर पांच वाली बात इसके दिल में अटक कर रह गई थी। जवेद शाह इस घर का इकलौता वारिस था। अगर इसके वजूद से औलाद मुमकिन नहीं हुई तो जवेद शाह को किसी और के साथ देखना का सोच कर ही टूट जाएगी। तभी खुद से दूर करते हुए इसने भी ठान ली थी। जब वो नरमी से इसे अपनी बाहों के हिसार में समेटते हुए अपने सीने में बीच चुका था, आहिस्ता आहिस्ता इसका सर थपथपाते हुए नामहसूस अंदाज में तसल्ली दे रहा था। सब ठीक है, सब ठीक हो जाएगा, मैं हूँ तुम्हारे साथ, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। नरमी से बोलते हुए आहिस्ता आहिस्ता इसके कानों में शहर फूंक रहा था, जबकि वो बेबसी से अपने दिल को इसकी जानब हमकाता हुए महसूस कर रही थी। झुक कर इसके कंधे को चूमता वो नरमी से इसे अपनी बाहों के हिसार में उठा चुका था। जवेर फुखलाकर बोलते हुए अपने दोनों बाहों को इसके गले के गिर्द मजबूती से हाइल कर चुकी थी। तुम्हारा एहतराम मैं पिछले 1 महीने से तुम्हें वक्त दे रहा हूँ। तुम्हें नहीं लगता कि अब मुझे बेचारे शोर के लिए हिजर की ये घड़ियाँ खत्म हो जानी चाहिए? बारीक अब्रू आवाज में सरगोशी इसके कानों में करते हुए वह इसके होश ठिकाने लगा गया था। तभी धड़कते हुए दिल के साथ वो अपनी सांसें तक रोके हुए इसके चेहरे को अपने बेहद करीब महसूस कर रही थी। इसकी सांसों की तपश वहां के चेहरे को सुर्ख करने का बायस बन रही थी, जबकि इसके सार में हल्का हल्का लरज रही थी। आप मुझे छोड़ दें, आप किसी और से शादी कर लें, मैं आपको औलाद नहीं दे सकती, शायद सारी जिंदगी ना दे पाऊँ। मैं नहीं चाहती कि आपकी मोहब्बत पाकर मैं खुद को आसमां पे बिठाऊं, क्योंकि अगर मैंने आपको किसी और के साथ देखा तो मैं बहुत बुरे तरीके से टूट जाऊंगी, इतने बुरे तरीके से कि मैं फिर कभी शायद जुड़ भी ना पाऊँ। नीम आंखों के साथ कहती हुई वो इसके कंधे को मजबूती से थाम की थी। कहाँ वो इससे खुद से दूर होने का कह रही थी और कहाँ ये सोच इसके जानलेवा आस्ते साथ निकाल रही थी। इस बात पर ज़ुबैर के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी थी। मुझे किसी और के साथ देखने से डरती भी हो और फिर मुझे किसी और के साथ देखना भी चाहती हो। क्या तुम मुझे किसी और के साथ सोचकर ही जेलस हो रही हो? नरमी से बोलते हुए जोकर इसकी नाक चूम चुका था, जबकि फूले हुए गालों के साथ वो हफ्की से इसकी चेहरा देखी। मैं क्यों जेलस होने लगी आपको? वो भी किसी और के साथ देखकर? आपको ज्यादा खुशफहमी पालने की जरूरत नहीं, आंखें घुमाकर बोलती हुई वो इसके कंधे को मजबूती से थाम गई थी। अगर ऐसा है तो आप मेरी गोद में क्या कर रहे हैं? उतर जाए नीचे, लब दबाकर बोलते हुए वो वाजी अल्फाज में से छेड़ रहा था। जब आगे बढ़ते हुए वो इसकी गर्दन में अपने दान गाड़ गई थी। आप क्या चाहते हैं? आपकी जान में आसानी से छोड़ दूं? बिल्कुल भी नहीं, मैं आपको नहीं छोड़ने वाली। आपका क्या भरोसा मुझे छोड़ते ही आप किसी और को थाम लें? वैसे भी लड़कियां आपके आसपास मंडलाती रहती हैं। फूले हो गालों के साथ वो दूसरी जानब देखते हुए शिद्दत जज्बात से गोए हुई थी, जब जवेद शाह ने झुककर इसके लबों को शिद्दत से बड़ी महज सबत की थी। और इसका मतलब है कि मेरी बीवी दिल व जान से मुझे अपना शोर कबूल कर चुकी है। शुक्र है खुदा का, कम से कम अब मुझे अपनी बीवी से दूर नहीं रहना पड़ेगा। वैसे भी जिसकी इस कदर खूबसूरत बीवी है, कम बात किसका दिल चाहता है कि वो खुद को इससे दूर रखे? मैं तो वैसे ही बंदा बशर हूँ, अपनी बीवी को देखते ही बिक जाता हूँ। मैं वाकई से कहते हुए इससे लेकर अंदर कमरे के जाना पड़ा, जबकि आने वाली रिवायत का सोच कर वो सुख पड़ते हुए चेहरे के साथ अपना वजूद इसके सीने में छुपा गई। सवेर, क्या तुमने सोच लिया है? तुम इस खानदान के इकलौते वारिस हो। तुम्हारे सिर्फ माँ के साथ रहने का मतलब है यह है कि शायद आगे तुम इस खानदान की नस्ल को न बढ़ा सको। क्या तुम यही चाहते हो? क्या तुम्हें इससे कोई एतराज नहीं? नुसरत बेगम की गोद में सर रखकर लेटे हुए जवेद शाह की आंखें बंद थी। तभी नुसरत बेगम ने कुछ सोचकर इससे सवाल पूछा था, जबकि वो आंखें खोलकर अपनी माँ के चेहरे को देख के, मम्मा, अगर मुझे जिंदगी में दोबारा भी इंतखाब करने का मौका मिले, मैं तब भी माँ को ही चुनूंगा। मैंने इससे मोहब्बत की है। पहली मर्तबा तमीर के घर पर जब मैंने इसे देखा था, तब से ही मैं नामायूस अंदाज़ी इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया था। वो शायद मुझे नहीं जानती, या शायद वो मुझे भूल चुकी है, मगर एक अरसे में मैंने इसकी चाहत की है। और जब मुझे वो मिली, किस तरह इसकी बेवा बनकर, मैं इसे अब खुद से दूर करके खुद को खोना नहीं चाहता। मुझे वो औलाद जैसी नामत के साथ भी कबूल है, औलाद के बगैर भी। मेरी मोहब्बत सिर्फ इस तक महदूद है, मैं इससे बगैर किसी गर्ज की मोहब्बत की है। अगर औलाद मेरे नसीब में नहीं तो ना सही। नरमी से बोलते हुए अपनी माँ के हाथों को थामे इन्हें अपनी आंखों से लगा चुका था।
जबकि नुसरत बेगम ने फख्र से इसके चेहरे को देखा। मुझे तुम पर फख्र है कि मैंने तुम्हारी तरबियत करने में कोई कमी नहीं छोड़ी। हमेशा यूं ही मुझे फख्र करने पर मजबूर करना, कभी भी मेरा सर शर्म से झुकने मत देना। झुककर ज़वेर शाह के माथे को चूमते हुए नुसरत बेगम ने कहा, जबकि दरवाजे में ठहरी हुई माँ की आंखों में नीवी उभर आई थी। तभी बगैर इन दोनों को मतवजह किए वापस अपने कमरे की जानब लौट की थी। मैंने सुना है कि दुआ से कुछ भी मुमकिन है। मैं तुझसे औलाद मांगती हूँ या खुदा, और मुझे यकीन है तो मेरी दुआ ज़रूर सुनेगा। भीगी हुई आंखों के साथ अपने कमरे में दाखिल होती हुई वो दिल में खुदा से गोया हुई, जबकि वो तो सुनने वाला है और हो सकते है बहुत जल्द इसकी भी सुनी जाए। माँ, हाँ बच्चे, क्या हुआ? तुम्हारा चेहरा इतना पीला क्यों पड़ रहा है? फिक्रमंदी से चूल्हे के पास ठहरी हुई माँ की जानिब बढ़ते नुसरत बेगम ने इसके हाथ थामा था, जबकि वो आंखें मीच कर खोलते हुए हल्का सा मुस्कुराई थी। कुछ नहीं मम्मा, मुझे लगता है मेरा बीपी लो हो रहा है। मैं कुछ खा लूँ? दरअसल आज मैं ज़ुबैर की पसंद की बिरयानी खीर बना रही हूँ ना, तो मुझे खाना याद नहीं रहा। हफ़्ज़ से बोलती ही वो इनको देख कर दूसरी नज़र चूल्हे पर चढ़ाए बर्तन डाल पटाल चुकी थी। नुसरत बेगम ने फिक्रमंदी से इसकी जानिब देखा और आगे बढ़कर चूल्हा बंद कर दिया। अरे मामा, मैं ठीक हूँ, इतनी कोई परेशानी वाली बात नहीं। बौखलाकर बोलते हुए अभी वो नुसरत बेगम के हाथ को थामे गोया हुई, जब एक ज़ोरदार चक्कर आया और इससे पहले कि वो ज़मीन बॉस होती, नुसरत बेगम ने इसे आगे बढ़कर थामा था। ऑफिस से घर जल्दी आता हुआ ज़वेर शाह जो मुस्कुराते हुए अंदर दाखिल हुआ था, किचन से आने वाली आवाज़ों पर अपना बैग एक तरफ फेंकता हुआ इस जानब दौड़ चुका था। किचन के ठंडे फर्श पर माहा के सागते हुए वजूद को देखते इसके हाथ पैर फूल चुके थे। तभी आगे बढ़कर इसे बाहों के हिस्सान में बड़े हुए बाहर की जानब दौड़ा। मामा जल्दी आ जाएं, हमें हॉस्पिटल जाना है। परेशान लहजे में बोलता हुआ वह भागते हुए गाड़ी में बैठा था, जबकि नुसरत बेगम ने भी इसकी पैरवी करते हुए गाड़ी में जगह बनाई थी। फूले हुए हाथ पैर के साथ वो इसे लिए अस्पताल की जानब दौड़ रवाना हो चुका था, जबकि नुसरत बेगम माहा को अपनी कसर अपनी गोद में रखे इसके ऊपर तस्वीर पढ़ पढ़ के फूंक रही थी। अल्लाह, कितनी अच्छी सांस है। कंग्रेचुलेशन ज़वेर शाह, आपकी वाइफ प्रेग्नेंट है। वो 2 मंथ हो चुके हैं। जुड़वा बच्चों की वजह से शायद आपकी बीवी को कमज़ोरी महसूस हो रही है। आपकी बीवी को अच्छी खुराक आराम की ज़रूरत है। शुरुआत महीने में ऐसा होते हैं, चक्कर भी आते हैं। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मुनासिब ख्याल रखेंगे तो बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। नरमी से मुस्कुराकर इसे आगाह करती हुई डॉक्टर इसके चेहरे पर एक निगाह डालते हुए बाहर की जानिब बढ़ गई थी, जबकि वो बेयकीनी से कभी अपनी माँ के चेहरे को देखता तो कभी सामने बिस्तर पर आंखें बंद करके लेटी माँ के चेहरे को। इसे तो यकीन ही नहीं आ रहा था, इसने तो सिर्फ एक की ख्वाहिश की थी और खुदा ने इससे बहुत से नवाजा था। बेहतानी होती आंखों के साथ नुसरत बेगम के हाथों को थामते हुए वो इन्हें चूम कर अपनी आंखों से लगा गया। तो बेशक ये आपकी दुआ का नतीजा है। नरमी से नुसरत बेगम अपनी बाहों के हिसार में थामे हुए इनका सर भी चूम चुका था। अरे पगले, यह सब खुदा की देन है। मैं आज ही घर जाते हुए अपनी बहू के सर से बकरे मारूंगी। खुदा ने मुझे इतनी बड़ी खुशी से नवाजा है, मैं जितनी बेशुक्रगुजार हूँ अपनी तरफ से कम है। जबकि ज़वेर शाह ने अपने कदमों को अपने मताए जान की जानिब बढ़ाया। जो बिस्तर पर नींद रहा था, अपनी आंखें बंद की हुई थी, जो कर इसके माथे को चूमता वो इसके बेहद करीब बैठा था। शुक्रिया मुझे ज़िंदगी की इतनी बड़ी खुशी देने के लिए। इसकी नीम होती आंखों में देखते हुए वो नरमी से इसका हाथ चूमकर अपने सीने पर रख चुका, जबकि अपनी सांस की मौजूदगी में इस कदर गुर्बत पर वो सुर पड़ी थी। ज़वेर, क्या कर रहे हैं? हम इस वक्त अस्पताल में मौजूद हैं। इसके जज्बाती होने पर वह गन्नार होते चेहरे के साथ आहिस्ता बोलती आवाज़ में बड़बड़ाई थी, जबकि ज़वेर ने मुस्कुरा कर पड़ता फिर इसके माथे को चुमा था। जितनी बड़ी खुशखबरी तुमने मुझे दी है ना, मेरा दिल चाह रहा है कि मैं डोल पीट कर पूरी दुनिया को बताऊं कि मैं बाप बनने वाला हूँ, और एक नहीं दो बच्चों का। मुस्कुरा कर बोलते हुए वैसे अपने हिसार में थाम चुका था। तो जी, कैसे लगा आपको ये नावल? कमेंट करके जल्दी से बताएं।